मानसेरा की बहू वज़ीर-ए-आला पंजाब होगी। कैप्टन रिटायर्ड सफदर ने नून लीग का प्लान बता दिया। कहा मरियम नवाज पंजाब में सूबाई और कौमी नशिस्त से इलेक्शन लड़ेंगी। नवाज शरीफ खैबर पख्तूनख्वा से इलेक्शन लड़ रहे हैं। अमीर मुकाम को खैबर पख्तूनख्वा की वज़ारत आला दी जाएगी। मैं इलेक्शन में हिस्सा नहीं लूंगा, आवाम की खिदमत करूंगा। दूध का दूध, पानी का पानी हो रहा है। जाली केस खत्म हो गए। नवाज शरीफ का नून लीग के पार्लिमानी बोर्ड से खिताब। कहा कहाँ होता है कि करोड़ों आवाम के मुंतखब वज़ीर आज़म को 4-5 बंदे बैठकर घर भेज दें। एक ऐसे शख्स को इक्तदार में लाया गया जिसके पल्ले कुछ भी नहीं था। ऐसे लाने के लिए सादिक और अमीन डिक्लेयर किया गया। उस शख्स ने आकर मुल्क का भट्टा बिठा दिया। हम सी पैक लाए, मोटरवेज बनाई, शाहराएं बनाई। क्या हमारे सिवा किसी ने मोटरवेज बनाई? हमारे पास बीएनए के कमांडर अपने तकरीबन 70 साथियों के साथ कौमी दहाड़े में शामिल होने के लिए आए हैं। भारत बलूचिस्तान में हालात को खराब करने के लिए कोशिशें कर रहा है। कालादम बीएनए कमांडर सरफराज बंगलजई 70 साथियों समेत कौमी धारे में शामिल। निगरां वज़ीर इत्तलात बलूचिस्तान जाना चकजई कहते हैं गुलजार इमाम शंबे ने मुज़ाकरात का रास्ता हमवार किया। इस बात पर मुत्तफिक हुए कि नाराज बलोचों के मसाइल हल किए जाएं। पाकिस्तान ने हमेशा बलूचिस्तान के अवाम को फौकियत दी। भारत की साजिशों का बड़ा हदफ बलूचिस्तान रहा है। भारत दहशतगर्दी का सबसे बड़ा नेटवर्क चला रहा है। बैनुल अक़वामी इदारों की जिम्मेदारी है भारत को दहशतगर्द मुल्क डिक्लेयर करें। जो लोग रियासत पाकिस्तान को तस्लीम करते हैं उनको खुशामदीद कहेंगे। कहीं अफगानिस्तान में सर्जिकल स्ट्राइक्स का कोई डिस्कशन हुई? नहीं, इस तरह की कोई डिस्कशन सामने नहीं आई। ये कोई अच्छा टाइम भी नहीं है, टाइमिंग भी नहीं है और ये मुनासिब भी नहीं है किसी सॉवरेन मुल्क में इस तरह की स्ट्राइक्स। अगर हम मजबूर हो गए, जब हमारे पास कोई ऑप्शंस नहीं रह जाएगा। अफगानिस्तान में सर्जिकल स्ट्राइक से मुताल्लिक कोई बात नहीं हो रही। इस वक्त मुनासिब नहीं कि खुद मुख्तार मुल्क पर सर्जिकल स्ट्राइक किया जाए। अगर हम मजबूर हो गए तो सर्जिकल स्ट्राइक के सिवा कोई ऑप्शन नहीं बचेगा। साबिक वज़ीर दाखिला सरफराज बुगटी की AIY न्यूज से गुफ्तगू। कहा दोस्त ममालिक और सफारती जराये से दबाव डाला जाए कि दहशतगर्द हमारे हवाले करें। हमारे पास दीगर ऑप्शन भी हैं। अफगान हुकूमत को किसी मुल्क ने अभी तक तस्लीम नहीं किया। अफगानिस्तान के लिए इस वक्त पाकिस्तान बहुत अहम मुल्क है। दो 2009 में मैं चंद लोगों के बिकावे में आकर अपने साथियों समेत मुसल्लह जद्दोजहद में शामिल हुआ। हमने समझा बलोच हुकूक के लिए जद्दोजहद कर रहा हूँ। तमाम तंजीमें भत्ताखोरी, मंशियात फरोशी, अगवा बराए तावान, बैरून ममालिक के फंड लेकर ऐश व अशरत की जिंदगी गुजार रहे थे। मेरे पास शर्मिंदगी के सिवा कुछ नहीं। 2014 में 155 मासूम शहरियों को कत्ल किया गया। कौमी धारे में शामिल होने वाले सरफराज बंगलजई कहते हैं भारत से पैसे लेकर अपने ही लोगों का खून बहाया जा रहा है। कालेदम तंजीम अपने मकासद के लिए खवातीन का इस्तेमाल कर रही है जो बलोच रिवायत के खिलाफ है। कालेदम BNA कमांडर्स को अफगानिस्तान में बंगले, गाड़ियां, गार्ड्स दिए जा रहे हैं। हमें एहसास हुआ हमारे लीडर सब कुछ जात और ऐश के लिए कर रहे थे। हम आए तो रियासत ने सीने से लगाया और इज्जत दी। मुल्क के लिए जो हो सका करेंगे। बानी PTI और बुशरा बीबी के खिलाफ तोशाखाना नैब रेफरेंस बाकायदा समाअत के लिए मंजूर। एहतसाब अदालत में रेफरेंस की समाअत 23 दिसंबर को होगी। साइफर केस की इन कैमरा समाअत के हुक्म के खिलाफ दरखास्त समाअत के लिए मुकर्रर। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में बानी PTI की दरखास्त की समाअत आज होगी। दरखास्त के फैसले तक ट्रायल कोर्ट को मजीद कार्रवाई से रोका जाए। दरखास्त में इस्तदा। वफाकी हुकूमत ने किसी इदारे या एजेंसी को ऑडियो टेप की इजाजत नहीं दी। कोई एजेंसी रिकॉर्डिंग कर रही है तो वो गैर कानूनी है। अटॉर्नी जनरल का ऑडियो लीक्स केस में इस्लामाबाद हाई कोर्ट में बयान। जस्टिस बाबर सत्तार ने रिमार्क्स दिए जो भी आता है कहता है ऑडियो टेप की इजाजत नहीं।
پھر ایسا کون اور کیوں کر رہا ہے؟ اب وفاقی حکومت پر ہے کہ وہ کیسے اس کیس کو چلانا چاہتی ہے۔ حکومت نے نہیں بتایا تو نیشنل اور انٹرنیشنل عدالتی معاون مقرر کریں گے۔ ISI کہہ رہی ہے آڈیو کہاں سے لیک ہوئی، سورس کا پتہ نہیں لگا سکتے۔ عدالت نے اٹارنی جنرل کو کہا چیک کیجیے گا، کوئی خبر تھی کہ IB کو ریکارڈنگ کی اتھارٹی دی گئی؟ کیا ایسا ہے؟ اٹارنی جنرل نے کہا چیک کر کے بتاؤں گا۔ عدالت نے PTA، FIA سمیت دیگر فریقین کو دوبارہ جواب جمع کرانے کی ہدایت کرتے ہوئے سماعت ملتوی کر دی۔ سیاسی جماعتیں ایسی رائے کا اظہار نہیں کریں گی جس سے عدلیہ یا فوج کی شہرت کو نقصان پہنچے یا ان کی تضحیق ہو۔ الیکشن کمیشن نے امیدواروں کے لیے انتخابی ضابطۂ اخلاق جاری کر دیا۔ اعلامیے کے مطابق سیاسی جماعتیں اور امیدوار ایسی رائے کا اظہار نہیں کریں گے جو نظریہ پاکستان، ملک کی خود مختاری یا سلامتی کے خلاف ہو۔ مخالف امیدوار کو دستبردار کرانے کے لیے رشوت یا تحفہ دینے سے گریز کیا جائے گا۔ بلاک پالیٹکس پر یقین نہیں، دوست ملکوں سے متوازن تعلقات چاہتے ہیں، امریکہ سے مضبوط روابط وسیع کرنے کے خواہاں ہیں، امریکہ سے طویل مدتی دو طرفہ تعلقات چاہتے ہیں۔ دورہ امریکہ کے دوران آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر کی امریکی تھنک ٹینکس اور میڈیا ارکان سے گفتگو، کہا کشمیر بین الاقوامی طور پر تسلیم شدہ تنازع ہے، یک طرفہ اقدام کشمیریوں کی خواہشات کے خلاف تنازع کی نوعیت تبدیل نہیں کر سکتا۔ پاکستان علاقائی استحکام، امن کے لیے کئی دہائیوں سے عالمی دہشت گردی کے خلاف نبرد آزما ہے۔ پاکستانی عوام کی بھرپور حمایت سے آخری دہشت گرد کے خاتمے تک جنگ جاری رہے گی۔ آرمی چیف نے غزہ میں فوری جنگ بندی اور پائیدار امن کے لیے دو ریاستی حل کی ضرورت پر زور دیا۔ صدر مملکت ڈاکٹر عارف الوی اور ایرانی صدر کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ، غزہ میں قتل عام کے خاتمے کے لیے اسلامی ممالک کی مربوط کوششوں کی ضرورت پر زور۔ صدر مملکت کا اسرائیلی جارحیت پر تشویش کا اظہار۔ ایرانی صدر نے آزاد فلسطینی ریاست کے قیام کے لیے تمام سفارتی اقدامات پر پاکستان کی حمایت کا اعادہ کیا۔ صدر الوی نے جموں کشمیر کے تنازع پر اصولی موقف اور فلسطینی کاز کی حمایت پر ایرانی قیادت کو سراہا۔ غزہ میں اسرائیلی بمباری سے 24 گھنٹے میں مزید 100 سے زائد فلسطینی شہید، رفح میں 5 مقامات کو نشانہ بنایا گیا، 17 دن کی بچی سمیت 27 افراد شہید ہوئے۔ اسرائیلی فورسز نے مزید ایک چرچ کو تباہ کر ڈالا۔ حماس نے اسرائیل کا جبالیہ پر کنٹرول حاصل کرنے کا دعویٰ مسترد کر دیا۔ جنوبی غزہ میں کارروائی کے دوران اسرائیلی فوجی ہلاک ہو گیا۔ صہیونی ٹینکوں نے 7 اکتوبر کو اپنے ہی شہریوں پر حملے کیے۔ اسرائیلی جریدے کی تحقیقات نے خونی ڈرامہ بے نقاب کر دیا۔ ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے کہ اسرائیلی ٹینک باہر کے علاقے میں گھروں کو نشانہ بنا رہے ہیں۔ اسرائیل نے دعویٰ کیا تھا کہ حماس نے اسرائیلی شہریوں کے گھروں پر بمباری کی۔ اخبار کے مطابق ٹینکوں کے حملے میں متعدد شہری ہلاک اور زخمی ہوئے، جس کا الزام اسرائیل نے حماس پر لگایا۔ رپورٹ سامنے آنے کے بعد نیتن یاہو حکومت کی جانب سے کوئی رد عمل نہیں دیا گیا۔ غزہ میں اسرائیلی بمباری سے اسپتال تباہ، خیموں میں بچوں کی پیدائش، پانی ہے اور نہ بجلی، بچوں کو جنم دینے والی مائیں شدید مشکلات سے دوچار۔ اقوام متحدہ کے مطابق غزہ میں روزانہ 180 بچے پیدا ہوتے ہیں۔ موجودہ حالات میں زچہ اور بچہ کو فوری طبی امداد کی ضرورت ہے۔ غزہ میں کمیونیکیشن بلیک آؤٹ کے باعث طبی عملے کو شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ راولپنڈی پولیس نے پی ٹی آئی کے 60 رہنماؤں کے وارنٹ گرفتاری کے لیے ATC سے رجوع کر دیا۔ پولیس نے مطلوب رہنماؤں کی فہرست عدالت میں پیش کر دی۔ زلفی بخاری، زرتاج گل، فاروق حبیب، حماد اظہر، واسق قیوم اور دیگر شامل۔ پولیس نے درخواست میں کہا ملزمان 9 مئی کے دیگر مقدمات میں مطلوب ہیں، گرفتاری سے بچنے کے لیے مسلسل روپوش ہیں۔
फवाद चौधरी का जेल से इलेक्शन लड़ने का ऐलान, कहते हैं जेहलम की दोनों सीटों से इलेक्शन लड़ूंगा। हिबा और फैसल मेरी इंतखाबी